बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआए परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। एक तरफ पूरा निज़ाम है, पूरा सिस्टम है, पूरी रियासत है, पूरा इदारा है, पूरी ताकत है, और दूसरी तरफ सिर्फ इमरान खान सब खड़े हैं। सर मैंने कहा ना, इसीलिए लोग दुनिया बहादुरों की इज्जत करती है। जी हाँ, मैंने इतनी ज़्यादा ताकतों की बात की। खैर, दुनियावी ताकतों के हिसाब से एक कमरे में, एक 10 बाय 12 के कमरे के अंदर, या एक 8 बाय 10 के कमरे के अंदर बंद तो कर दिया, लेकिन सर असल मामला है उस बहादुरी का। इमरान खान साहब ने कहा मैंने बिल्कुल ब्लैकमेल नहीं हो रहा। आज फिर ना पूरे, जिसे कहते हैं ना वो, ये जितना भी कैमोफ्लाज की शक्ल में जो निज़ाम चल रहा है ना, इसके धड़न तख्ते का भी फैसला करिए। वो जो नेक्स्ट स्टेप जो था ना, वो इमरान खान साहब ने आज उठा लिया है। क्या, और इस स्टेप के बाद अब देखते हैं कि बात कहाँ तक जाती है, क्योंकि फिर उसके बाद कोई बात वजह रह जाती नहीं है। हाँ, उधर दूसरी जानिब इसको मजबूत, इस क्या कहेंगे यार, इस निज़ाम को मजबूती से थामे रखने वाले जी हमारे वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब जो है, वो यकजान दो कालिब उन्होंने बताया था ना, मैं और इदारा, मैं और इस्टेब्लिशमेंट, मैं और आर्मी चीफ यकजान दो कालिब हैं। तो उन्होंने उस यकजान दो कालिब ने कहा सर उधर से ये हो रहा है, मैं आपके लिए ये करता हूँ। उन्होंने आज एक और नया काम कर दिया, हाइब्रिड निज़ाम जो ख्वाजा आसिफ साहब ने बोला था, उस पर एक नई मोहर सब्त की है। पता नहीं कौन सा एंजॉय कर रहा है इन्होंने, क्या क्या चाह रहे हैं, बहरहाल लेकिन ये है जो है। उधर क्या किस्मत पाई है अली अमीन गंडापुर साहब ने, पार्टी के अंदर भी और इस्टेब्लिशमेंट भी उनको मशकूकी समझती है, रॉन्ग नंबर तस्वुर करती है जो आज उन्होंने किया है। अहम खबरें एक के बाद एक आपके सामने रखता हूँ। चैनल देख रहे हो तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। सबसे पहले जी मैं ज़रा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने मुल्क में ना ज़रई एमरजेंसी नाफिज कर दी है और मौसमियाती एमरजेंसी का ऐलान कर दिया है। जी, वफाकी कमीने के इजलास से उन्होंने बाकायदा खिताब किया। वज़ीर आज़म ने कहा पंजाब में सैलाब ने तबाही मचाई है, हज़ारों एकड़ पर फसलें ज़ेर आब हैं, दुआ है सिंध में सैलाब से कम नुकसान हो। और उन्होंने कहा नुकसान के ज़ाले के लिए वफाक को सूबों के साथ मिलकर काम करना होगा, ये सिर्फ वफाक की जिम्मेदारी नहीं है। और चारों वज़रा आला मुत्तलिका वज़रा अफसरान शामिल होंगे। वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल साहब की सरबराही में एक कमेटी तश्कील दे दी गई है। मैंने पूछा, एक मिनिस्टर साहब से मेरी बात हो रही थी, वज़ीर ट्रांसपोर्ट से बिलाल अकबर से बात हुई, मैं कहा ज़रा इमरजेंसी का क्या मतलब है। उन्होंने कहा लाखों एकड़ पर जब फसल हुई है तो थोड़ा बहुत किसानों को इसका अजाला दिया जाएगा, और वो जो महंगाई है, जो चावल इंपोर्ट करने हैं या गंदम जो इंपोर्ट करनी है, वो एक अलग मामला चलता रहेगा। तो देखें ये कहाँ से इमदाद, ये भी कहा जा रहा है कि हमने अपनी मदद आपके तहत इमदाद करनी है। लेट्स सी, देखें क्या होता है। लेकिन इस एमरजेंसी के मुंदरजात जो है वो मैंने आपको बता दिए, उन्होंने ये कहा है। यहाँ ये चीज़ें थी। उधर अब जो खबरें सुन ले जी, मैं यकजान दो कालिब से शुरू करूँ, फिर एक के बाद एक सीक्वेंस सारा रख देता हूँ जी। सर मैंने आपको बताया, इधर इमरान खान साहब एक के बाद एक रोज़ पैगाम दिए जा रहे हैं। इधर वजारत दाखिला, आपको पता है हमारी एक पूरी वजारत आउटसोर्स है, मोहसिन नकवी साहब की शक्ल में, सेक्रेटरी इंटीरियर की शक्ल में वो भी जनरल साहब हैं, और एडिशनल सेक्रेटरी हैं वो भी हाजिर सर्विस जनरल साहब हैं। तो वजारत दाखिला पूरी आउटसोर्स है। अब एक दूसरी वजारत भी आउटसोर्स हो रही है, जिसको वैसे तो ख्वाजा आसिफ साहब इसको देख रहे हैं, वजारत दिफा। मेजर जनरल अबू बकर शहबाज को, हाजिर सर्विस मेजर जनरल अबू बकर शहबाज को एडिशनल सेक्रेटरी वजारत दिफाई पैदावार तैनात कर दिया गया है। मेजर जनरल अबू बकर शहबाज को 3 साल के लिए डेपुटेशन पर तैनात किया गया है। ये होता है यकजान दो कालिब, ये होता है हाइब्रिड सिस्टम। चाहे इसके कि जो एडिशनल सेक्रेटरी नजर आ रहे हैं, ये है बेसिकली ब्यूरोक्रेसी की सीट है, और ये वज़ीर आज़म की सवाबदीद है, वो ला सकते हैं। लेकिन सर कभी हमने ये देखा नहीं था माजी में कि हाजिर सर्विस जर्नल्स को इस तरीके से पोस्ट किया जाए सिविलियन इदारे के अंदर। बहरहाल ये अब हम देख रहे हैं। तो मैंने कहा जहां उधर से बहुत ज़्यादा प्रेशर है, तो यहाँ से बहुत ज़्यादा डोर भी छोड़ी जा रही है कि सर सानू ना चढ़ना, साढ़े तो ज़्यादा कोई ताड़े नाल नहीं, बस असी है ताड़े नाल। तो ये सारी वो अदाएँ हैं, ये सारी वो अदाएँ हैं। काश मैं वो पुराने सारे खुतबात इनके आपको दिखा सकूं, लेकिन ये तमाम चीज़ें भी हैं कि आप जहाँ दलेरी का मज़ारा है ना, वो क्या खूब कहा था कमरान शाही साहब ने, शहबाज शरीफ ने इतनी परवाज नीचे कर ली है कि उनकी उस नीचे, इतनी से ज़्यादा नीचे परवाज कोई कर नहीं सकता। बहरहाल जमहूरियत के अंदर जिसे कहते हैं पार्लिमानी निज़ाम में, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। चाहे इसके कि पाकिस्तान में ऐसा बहुत कुछ हो रहा है जहाँ सवाल करने की इजाज़त नहीं है। उधर हसन न्याजी साहब, इमरान खान साहब के भांजे जो है,
انہوں نے سٹیپ تو بڑا اٹھایا، ہونا کچھ نہیں ہے، لیکن بہر انہوں نے ملٹری کسٹڈی، ملٹری کورٹ کی تمام کارروائی اور کورٹ مارشل کی جو کارروائی اس کو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا مجھے ملٹری کسٹڈی میں دینے، ملٹری کورٹ کی تمام کارروائی، کورٹ مارشل کی کارروائی کو کالعدم قرار دیا جائے، اور استدعا کی ہے کہ لاہور ہائی کورٹ سے جیل سے رہا کرنے یا انسداد دہشت گردی کے سامنے مجھے پیش کرے، یہ حکم دیا جائے۔ یہ انہوں نے بہرحال ایک درخواست کی ہے۔ تو اپنے تئیں انہوں نے اپنے حساب سے یہ بہت بڑا قدم اٹھایا، لیکن ہوگا کیا کسی کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ کیا ہوگا، لیکن بہرحال اپنے حساب سے حسان نیازی نے یہ قدم اٹھایا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ سے رہا کرنے، انسداد دہشت گردی کے سامنے پیش کرنے کا حکم ممکن نہیں ہے سر، ان حالات میں بہت زیادہ ہی مانگ لیا حسان نیازی نے، لیکن بہرحال یہ جو ہے تو میں آپ کو بتا رہا ہوں جی۔ ادھر آج آپ کو توشہ خانہ 2 کی سماعت تھی، جس کو اب تواتر سے اب اس کی سماعت آج ملتوی ہوئی، اب وہ 12 ستمبر تک رہے گی۔ تو آج علیمہ خان صاحب وغیرہ ادھر موجود تھے۔ علیمہ خان صاحبہ کے تھرو عمران خان صاحب نے پورا پیغام دیا۔ پیغام سب سے پہلے تو یہ سن لینا، قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی سے استعفیٰ ہوا تھا، سینٹ کی قائمہ کمیٹیوں سے بھی استعفیٰ دینے کا حکم دے دیا۔ عمران خان نے پی ٹی آئی سینیٹرز کو سینٹ کی قائمہ کمیٹی سے استعفیٰ دینے کا حکم دیا، یعنی وہ ایک نیکسٹ اسٹیپ ہے۔ اب اس کے بعد کیا ہوگا؟ قومی اسمبلی کی سیٹوں سے استعفیٰ ہوگا، پھر سینٹ کی نشستوں سے استعفیٰ ہوگا۔ تو وہ جو کہا جا رہا تھا کہ ابھی سینٹ سے نہیں ہے، وہ بھی عمران خان صاحب نے آج حکم دے دیا ہے، آج عدالت کرے گا۔ یہ وہ باتیں ہیں جو آپ کو میڈیا رپورٹ اس طریقے سے، میڈیا کو منع ہے، بڑا کلیئر بتا رہا ہوں، مین اسٹریم میڈیا کو منع ہے، ایون رپورٹرز بھی رپورٹ کریں تو وہ یہ کہتے ہیں ایز پر چینل پالیسی۔ یہ علیمہ خان صاحب بھی بتائیں گے کہ عمران خان صاحب نے کیا کہا۔ مزید سنیں جی، مزید سنیں۔ ابھی سماعت میں نے آپ کو بتایا وہ تو ملتوی ہو گئی ہے۔ مزید علیمہ خان صاحبہ کہتی ہیں، انہوں نے کہا عمران خان کہتے ہیں کدھر گیا وہ کمشنر راولپنڈی، لیاقت چٹھا کی بات کر رہے ہیں، انہوں نے کہا کدھر گیا وہ کمشنر راولپنڈی جس نے کہا تھا کہ تحریک انصاف 50,000 ووٹوں سے جیت رہی تھی لیکن ہم نے انہیں ہرا دیا۔ انہوں نے کہا لیاقت چٹھا کا دماغ خراب ہو گیا، یہی کہا تھا نا کہ لیاقت چڈھا کا دماغ خراب ہو گیا، اس کا دماغ ہی خراب ہونا تھا کیونکہ اس کا ضمیر جاگ گیا تھا۔ آج وہ کہاں ہے؟ میڈیا سوال کیوں نہیں کرتا؟ یہ عمران خان صاحب نے دوبارہ کہا۔ اور پھر انہوں نے کہا خیبر پختونخوا میں آپریشن کی وجہ سے عمران خان صاحب بہت پریشان ہیں۔ علیمہ خان صاحب نے بتایا عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ آپریشن روکا جائے، اے این پی کو ختم کرنے کے لیے انہوں نے یہ آپریشن کیا تھا، اب بھی آپریشن کا مقصد تحریک انصاف کو ختم کرنا ہے۔ علی امین گنڈا پور کو بار بار وہ کہہ رہے ہیں، بار بار کہہ رہے ہیں، کچھ جگہوں پہ نام بھی لیا ہے چیف صاحب کا، علیمہ خان صاحب بتاتے ہیں کہ کسی لابی کو، خاص لابی کو خوش کرنے کے لیے وہ یہ کر رہے ہیں۔ تو بہرحال یہ باتیں تو انہوں نے کی۔ مزید بھی انہوں نے کہا عمران خان بالکل ٹھیک ہے، ہاں بشرا بی بی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، ان کو چکر آ رہے ہیں، درخواست دی کہ کوئی اسپیشلسٹ ڈاکٹر ان کا چیک اپ کرے۔ یہ علیمہ خان صاحبہ نے بات کیا جی۔ اچھا اب میں ذرا اس بیچارے کی، مطلب میں مجھے بیچارے ہی کہوں گا، علی امین گنڈا پور صاحب کو پارٹی کے اندر سے بھی تنقید ہے، اور علی امین گنڈا پور صاحب کو حکم دیا تھا نا پچھلی پیشی میں کہ فوراً جاؤ جی افغانستان کی جو باہر وہاں سے جو دہشت گردی امپورٹ ہو رہی ہے اس کو روکو، بند کرواؤ۔ اور پھر انہوں نے مثال دی تھی کہ مریم نواز صاحب ایز وزیر اعلیٰ پنجاب جا سکتی ہیں جاپان میں اور تھائی لینڈ کے دورہ کر سکتی ہیں، تو تم امن و امان کی خطر افغانستان کا دورہ کیوں نہیں کر سکتے؟ تو آج علی امین گنڈا پور صاحب نے بتایا کہ بعد میں آپ کو بتاتا نہیں تھا لیکن میں اب آپ کو بتا رہا ہوں، میرا پاسپورٹ ہی بلاک ہے۔ علی امین گنڈا پور نے کہا چیز کہ میں افغانستان بغیر پاسپورٹ کے بھی جا سکتا ہوں، لیکن انہوں نے کہا میرا پاسپورٹ ہی بلاک ہے، عمران خان کا حکم ہے کہ میرا پاسپورٹ بلاک ہے تو میں کیسے جاؤں؟ عمران خان صاحب نے حکم تو دیا لیکن میں کیسے جاؤں؟ مگر میں افغانستان جا سکتا ہوں، سمجھ جائیں آپ۔ انہوں نے کہا آپ لوگ کہتے ہیں کہ میرے تعلقات ٹھیک ہیں، یعنی اسٹیبلشمنٹ سے میرے تعلقات ٹھیک ہیں، مگر میرا نیا پاسپورٹ ابھی تک نہیں بنا، ہم افغانستان اپنا وفد بھیجیں گے، یہ انہوں نے کہا ہے۔ تو علی امین گنڈا پور صاحب بھی بتا رہے ہیں کہ جناب میری حالت بہت پتلی ہے، میرا بھی 16 کا گھاٹا ہی ہے جو کچھ بھی میں نے کیا ہے، میرے پاس اور کہنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔